अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज हम बात करने जा रहे हैं ये पुलिस रिमांड क्या है। फिजिकल रिमांड जो पुलिस लेती है मैजिस्ट्रेट की अदालत से वो क्या है। जिस्मानी रिमांड अंडर सेक्शन 167 CRPC ज़ाब्ते फौजदारी क्रिमिनल प्रोसीडिंग कोड की दिफा 154 के तहत FIR के इंदराज के बाद, इन लॉन्च के बाद, FIR कटने के बाद क्रिमिनल प्रोसीडिंग कोड अंडर सेक्शन 61 के तहत आयोग इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो तफ्तेशी ऑफिसर थाने में होता है उसकी कानूनी जिम्मेदारी है कि यानी IO इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की कानूनी जिम्मेदारी है कि वो मुल्जिम को 24 घंटे के अंदर अंदर गिरफ्तार करने के 24 घंटे के अंदर अंदर अदालत मुtalqa अदालत क्लोज तरीन करीब तरीन जो मैजिस्ट्रेट की अदालत है, जो उसका इलाका मैजिस्ट्रेट है, वो मुल्जिम को लेकर विद इन 24 आवर्स वहां पहुंचे, उसके रूबरू पहुंचे। और अगर देर हो जाए, 24 घंटे से ज्यादा देर हो जाए, तो IO पर लाजिम है कि वो वजह बताएगा, जवाज बताएगा तफसील से। IO वहां थाने की एक डायरी होती है, मेंटेन करते हैं कि किस वक्त ये पुलिस ऑफिसर कितने नफरी के साथ कौन कौन मुल्जिमान को पकड़ने के लिए फला फला जगह गए, ये पूरी डायरी मेंटेन होती है। वो डायरी को लेकर, मुल्जिम को लेकर के वो अदालत के रूबरू पहुंचेगा। आर्टिकल 10 के तहत जरूरी है कि मुल्जिम को अदालत के रूबरू पेश किया जाए। ऐसा नहीं हो सकता कि ताल्लुकात के बुनियाद पर छोटे इलाकों में ये होता है, बल्कि कराची, पंडी, लाहौर में भी ऐसा हो सकता है और होता, मैंने तो देखा है, ऐसा भी हुआ है कि मुल्जिम को लेकर नहीं गए, डायरेक्ट IO पुलिस ऑफिसर पहुंच जाता है और जाकर के रिमांड ले लेता है। दैट इज रॉन्ग एक्शन, तो वो गलत बात है। अगर 24 घंटे के अंदर मुल्जिम की तफ्तीश मुकम्मल ना हुई हो तो IO अपने इलाके के मैजिस्ट्रेट को देर से आने की पूरी वजह बताएगा कि रास्ते में हालात खराब है, रोड जैम था, या वो कोई गाड़ी पंचर हो गया, गाड़ी अवेलेबल नहीं हो है, नफरी नहीं है, स्पेशल पॉलिटिकल पर्सन के लिए, प्रोटोकॉल के लिए पुलिस वहां हमने तैनात किया हुआ था, लिहाजा अदालत में लाने के लिए कोई पुलिस नफरी नहीं है हमारे पास, इसलिए ये खतरनाक मुल्जिम है मेरे ख्याल में, इसलिए हम इस मुल्जिम को अदालत में वक्त पर नहीं लेकर आ सके। क्यों? उस प्रोटोकॉल की वजह से। नाज़रीन समझिएगा हमारी बात को। अदालत के रूबरू जब मुल्जिमान को हाजिर किया जाता है तो अदालत जुर्म की नौइयत, सर्कमस्टेंसेस, सारे हालात को देखते हुए ज़ाब्ते फौजदारी अंडर सेक्शन 167 CRPC के तहत मुल्जिम को कुछ दिनों के लिए पुलिस की हिरासत में दे देती है, लेकिन बहुत दिनों तक नहीं। हार्डली जो है 14 दिन है, लेकिन 14 दिन इकट्ठे नहीं दिया जाता आम तौर पर। इसे जिस्मानी रिमांड, फिजिकल रिमांड, पुलिस रिमांड कहते हैं। मगर इसका मतलब नाजरीन हरगिज ये नहीं कि जब मुल्जिम को पुलिस के हवाले कर दिया गया तो अब पुलिस जो है उसके जिस्म की, उसके रूह की मालिक हो गई। जैसा चाहे पुलिस उसके साथ गैर कानूनी रवैया सुलूक पेश रखे, उसकी खूब पिटाई लगाए, उसकी धुलाई लगाए, उसकी इज्जत नफ्स को मजरू करे। अगर वो, जब देखिए कानून का उसूल है कि जब तक साबित नहीं हो जाता उस वक्त तक वो इनोसेंट है। ये इस्लाम का भी रूल है कि जब तक किसी के मुतालिक आपको कोई खबर ना हो 100%, उस वक्त तक बात ना करे उसके मुतालिक कोई गलत। दुनियावी कानून भी यही है कि जब तक साबित नहीं हो जाए उसको हम एक्यूज कहते हैं, उसको हम मुल्जिम कहते हैं, उसको मुजरिम नहीं कहते। अगर कोई कहेगा या मुजरिम की तरह उसके साथ सलूक पुलिस करती है
تو پولیس کے خلاف بھی کارروائی ہم لوگ کرتے آئے ہیں۔ ایک اور طریقہ ناظرین، جب کوئی پولیس ریمانڈ میں جائے یا جانے لگے یا چلی جائے یا ہوتی ہے، پولیس ریمانڈ میں آلریڈی ملزمان موجود ہے، تو آپ عدالت میں ایک درخواست دے سکتے ہیں میڈیکل ایگزامن کی۔ چونکہ ہمارے تھرڈ ورلڈ کنٹری کی جو پولیس ہے وہ ٹرینڈ نہیں ہے، تجربے کار نہیں ہے، نفسیاتی طور پہ انویسٹیگیشن کرنے کا طور طریقہ سلیقہ اکوپمنٹ اس کے پاس نہیں ہے، نہ علم ہے، نہ ہنر ہے، اور نہ اکوپمنٹ ہے، نہ ٹیکنالوجی ہے۔ ٹیکنالوجی کو بھی یوز کرنے کا ان کے پاس کوئی فن، طریقہ، علم موجود نہیں ہے، اور سیکھنا بھی نہیں چاہتے، چونکہ اگر وہ سیکھ لیں گے تو بہت ساری چیزیں ان کی ختم ہو جائیں گی جو ہمارے تھرڈ ورلڈ کنٹری میں ہوتی ہے۔ ناظرین، اپنے آپ کو بنیادی قانون کے علم سے آگاہ رکھنے کی کوشش کیجیے۔ کم از کم روز مرہ کے زندگی میں پیش آنے والے واقعات، حالات، دکھ، درد، پریشانی سے نمٹنے کے لیے، دکھ، درد، حالات، پریشانی، لوگوں کی تھریٹ، ظلم، زیادتی، ان حالات سے نمٹنے کے لیے بنیادی قانونی علم کا جاننا ضروری ہے۔ بیسک، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ فلسفی بن جائیں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ خود ڈاکٹر بن جائیں، آپ خود وکیل بن جائیں، آپ خود جج بن جائیں، لیکن میں یہ ضرور کہتا ہوں ناظرین کہ بنیادی قانونی علم سے آگاہ رہنا آپ پر لازم ہے۔ اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ پریشانیوں سے، دکھوں سے، آنے والے وقتوں کے مشقتوں سے، کرمنل لوگوں کی شیطانی حرکتوں سے، برے لوگوں کی بدماشیوں سے اگر بچنا چاہتے ہیں تو بنیادی قانونی علم سے آگاہ ہوئیے، ہمارے ساتھ جڑ جائیے۔ جب آپ کے پاس چھوٹی بنیادی بیسک فنڈامنٹل نالج اگر آپ کے پاس ہوا، یعنی انفارمیشن، نالج کا مطلب انفارمیشن ہوا، تو آپ کے ساتھ کوئی ظلم زیادتی نہیں کر پائے گا۔ آپ اپنے آپ کو مضبوط کر پائیں گے، سیف کر رکھ پائیں گے، برے لوگوں سے بچا پائیں گے، اپنے بھائی بہنوں کو بھی بچا پائیں گے۔ جب آپ مضبوط ہوں گے تو آپ اپنے بھائی بہنوں کو بھی بچا پائیں گے۔ جب آپ مضبوط ہوں گے، علم سے بھی مضبوط ہوں گے، جسم سے بھی مضبوط ہوں گے، پیسے سے بھی مضبوط ہوں گے، تو آپ خود بھی بچ پائیں گے اور اپنے گھر والوں کو بھی بچا پائیں گے۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے۔ اگر اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہم اور آپ علمی معاملے میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑ جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔